एक आर्टिकल लिखा था डॉन में जी अखंड भारत के हवाले से एक उस इंटरनेशनल लॉ के तहत आप उसको कैसे देखते हैं। अब तो ये जो नक्शा है अखंड भारत का, ये तो उन्होंने इंडियन पार्लियामेंट में भी लगा दिया जी हाँ। और CNN कहती है जी कि ये एक नक्शा जो है ये साउथ एशिया के अमन के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। वहाँ पर वो तो मानते ही नहीं है कि वो कश्मीरी लड़ रहे हैं, वो तो कहते हैं ये पाकिस्तान लड़ रहा है। हाँ। उनका तो क्लेम ही नहीं है कि कश्मीरी हमारे खिलाफ है, कश्मीरियों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। आपको लास्ट 1 ईयर 2 ईयर से कोई वहाँ से प्रोटेस्ट होता नजर आया? कोई भी नहीं कर रहा। इवन के आपके मुल्क में उससे ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहे हैं। और मैं चाहता हूँ कि मैं आपको सुनवा भी दूँ कि RSS जो कि BJP की इत्तेहादी है, तो RSS के जो सरबराह हैं वो क्या कह रहे हैं अखंड भारत के बारे में। अच्छा, अब ये RSS के सरबराह जो हैं वो एक नौजवान को कह रहे हैं कि तुम्हारे जो बुजुर्ग हैं उनकी रिटायरमेंट से पहले पहले अखंड भारत बन जाएगा। बांग्लादेश की आप बात करें तो वो एस्टेब्लिशमेंट से दूर हो गया। अच्छा, वो बाहर गया। ठीक है। तो उन्होंने अपने मामला ठीक कर लिए। जब पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट के तसल्लुस से निकल आएगा तो ये भी बेहतर हो जाएगा। लेकिन आप खुद ही तो कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट यानी कि इदारा ये चाहता है कि भाई कश्मीर उन्हें दे दें, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो देखिए इसी नाम पे तो आज तक वो पैसे कमा रहे हैं। मैं ज़रा नाजरीन को बताना चाहता हूँ कि अखंड भारत में कौन कौन से ममालिक शामिल हैं। ये जो आज का हिंदुस्तान है, इसके अलावा जी इसमें ये कहते हैं पाकिस्तान भी अखंड भारत में है, बांग्लादेश भी अखंड भारत में है, भूटान, तिब्बत, बर्मा, इस तरफ श्रीलंका, तो ये सारा कहते हैं जी ये पूरा ग्रेटर इंडिया है। तो मुझे नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के बारे में कुछ जानकारी दे दें दोस्तों। तो इस वीडियो में पाकिस्तानियों को जब पूछा गया कि अखंड भारत का जो सपना है भारत का वो पूरा हो पाएगा क्या, तो पाकिस्तानी बड़े ही गर्व से कहने लगे कि हम नहीं होने देंगे, हिंदुस्तान बनेगा पाकिस्तान, या फिर हम उनसे कश्मीर लेके रहेंगे, ऐसी बहुत सारी चीजें बोलने लगे। और जब पाकिस्तानियों को आईना दिखाया गया कि किस तरह से POK भी भारत से मिलना चाहता है, किस तरह से बलूचिस्तान भी भारत से मिलने के लिए आवाजें उठा रहा है, किस तरह से सिंध में आवाजें उठ रही है कि पाकिस्तान से अलग हो जाए, उसी तरह से पंजाब में पाकिस्तानी पंजाब है वहां पर भी आवाजें उठ रही है कि हमें पाकिस्तान से अलग कर दिया जाए। तो पाकिस्तानियों के रंग रूप और होश दोनों उड़ते हुए दिखाई दिए। और पाकिस्तानी और क्या कुछ कह रहे हैं इस बारे में, आइए दोस्तों देखते। अगर चैनल पर नए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए शुरू करते हैं। अच्छा, अहमद बिलाल सूफी साहब, आपने एक आर्टिकल लिखा था डॉन में जी अखंड भारत के हवाले से एक उस इंटरनेशनल लॉ के तहत आप उसको कैसे देखते हैं। अब तो ये जो नक्शा है अखंड भारत का, ये तो उन्होंने इंडियन पार्लियामेंट में भी लगा दिया जी हाँ। और CNN कहती है जी कि ये एक नक्शा जो है ये साउथ एशिया के अमन के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। तो ये बताएं कि, और मैं चाहता हूं कि मैं आपको सुनवा भी दूं कि RSS जो कि BJP की इत्तेहादी है, तो RSS के जो सरबराह हैं वो क्या कह रहे हैं अखंड भारत के बारे में। अच्छा, अब ये RSS के सरबराह जो हैं वो एक नौजवान को कह रहे हैं कि तुम्हारे जो बुज़ुर्ग हैं उनकी रिटायरमेंट से पहले पहले अखंड भारत बन जाएगा। मैं ज़रा नाजरीन को बताना चाहता हूँ कि अखंड भारत में कौन कौन से ममालिक शामिल हैं। ये जो आज का हिंदुस्तान है, इसके अलावा जी इसमें ये कहते हैं पाकिस्तान भी अखंड भारत में है, बांग्लादेश भी अखंड भारत में है, भूटान, तिब्बत, बर्मा, इस तरफ श्रीलंका, तो ये सारा कहते हैं जी ये पूरा ग्रेटर इंडिया है। तो मुझे ये बताएं कि पार्लियामेंट के अंदर उन्होंने लगा दिया है अखंड भारत का मैप, तो इस पर सारी दुनिया खामोश है, क्यों? देखिए, हमेशा बात यह है कि एक तो है ना इंटरनेशनल रिलेशंस का पर्सपेक्टिव, एक है इकोनॉमिक ताल्लुकात का पर्सपेक्टिव, ये चीज़ें सेपरेटली चलती हैं। एक है कानूनी और लीगल पर्सपेक्टिव कि एक मुल्क अगर एक मौक़िफ़ अडॉप्ट करता है, कोई भी मौक़िफ़, उस मौक़िफ़ से अगर आप एग्री नहीं करते तो आप पर कानूनी ड्यूटी है उसको रिस्पॉन्ड करने की। उनसे लाइट गई है, इसके ऊपर कह रहे हैं कि इंडिया की साजिश है। इसको कैसे देखते हैं कि इंडिया को और भी बहुत काम है साजिश करने के अलावा, वो पाकिस्तान के ऊपर साजिश करता है या फिर उसको और भी कोई काम नहीं है? भाई वो सारे एक ही काम पे लगे हुए हैं कि पाकिस्तान माशाल्लाह ये बड़ी डेवलपमेंट कंट्री है, इसे हमने आगे नहीं आने देना, यही हमने शुरू से लॉबिंग करनी है, इसे आगे नहीं, बस यही चल रहा है। अवाम को बेवकूफ़ बनाई जा रहे हैं बस, और क्या। सही, इंडिया क्यों साजिश करेगा हम पर? बस इंडिया को बड़े मामला है ना हमसे, वो चाह रहे हैं कि हम मुसलमान ये अकेले ही किला कमा करने निकले हुए हैं, हम यहाँ पे इनके रिसोर्सेज पे बाकी सारी चीज़ों पे काबिज हो जाए। हम बहुत अच्छे लोग हैं बेसिकली, और हमारे पॉलिटिशियन भी, बाकी लोग भी, ये बेचारे बड़े मुल्क के खैर ख्वाह हैं, दिन रात ये लगे हुए हैं। देख नहीं रहे अभी भी ये मुल्क में जो पकड़ दकड़ चल रही है, मैं देख रहा था अभी न्यूज़ में,
وہ تو بیچارے یہ عوام کو بتا رہے ہیں کہ ہم نے یہ چیزیں کرنی ہے، یہ نہیں کرنی. اچھا اگر آپ اس کو رسپونڈ نہیں کرتے تو گویا آپ اس کو کوائٹلی یوں سمجھیے کہ ایکسیپٹنس کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ ایک ڈینجرس ڈیولپمنٹ ہے جس میں ایک ملک ارادہ کر رہا ہے کہ وہ اپنے اطراف کے پڑوسی ممالک پر قبضے کا ارادہ رکھتا ہے. ان کا ٹائٹل وہ خود افغانستان بھی ہے، افغانستان بھی ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں افغانستان جو ممالک کا آپ نے نام لیا وہ کہہ رہا ہے یہ گریٹر بھارت جو ہے اس میں ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ یہ ہمارا حصہ بن جائے گا. سو بیسیکلی لیگل فارمولیشن کیا ہے کہ بھارت وانٹس ٹو کلیم ٹائٹل آف آل دا نیبرنگ کنٹریز. دس از اے ویری سیریس ڈیولپمنٹ انڈر انٹرنیشنل لا. اٹ از اے ویری سیریس پوسچرنگ. اس پوسچرنگ کا جواب دینا بے حد ضروری ہے، حکومتی سطح پر بھی، سیاسی پولیٹیکل پارٹیز کو بھی اور کسی اور کو بھی. کیونکہ اگر آپ یہ نہیں دیں گے تو آپ گویا اس پوزیشن کو ایکسیپٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں جو کہ بالکل غلط ہے. پاکستان نے اس کا جواب دیا، فارن آفس کے تھرو جواب دیا گیا. جب انہوں نے یہ نقشہ جس کا آپ نے ذکر کیا اپنی پارلیمنٹ میں آویزاں کیا تو اس پہ بنگلہ دیش، نیپال، سب ملکوں نے کیوں کیا؟ کیونکہ بین الاقوامی قانون کی وائلیشن ہے. یو این چارٹر یہ کہتا ہے کہ 1947 کے بعد سرحدیں جو ہیں ان کو تبدیل نہیں کیا جائے گا زور بازو. جو سرحدیں جو ہیں کشمیر اور فلسطین کے علاوہ باقی تمام سرحدیں فائنلٹی اٹین کر گئی ہیں. اب کوئی شخص دوسرے ملک پہ قبضہ نہیں کرے گا. یہاں کیا ہو رہا ہے کہ ایک بی جے پی کا اپنا ایک موقف، ایک ڈاکٹرن تھا. چلیے ڈاکٹرن تھا، موقف تھا، بات چیت چل رہی تھی. جس طرح انہوں نے کہا انڈر وینیئر چلتا آ رہا تھا 50 سال سے، ہم بھی اس کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرتے تھے. آج کیا ہو رہا ہے کہ جو آفیشیل ریپرزینٹیٹیوز آف دا اسٹیٹ آف انڈیا اور ریپبلک آف انڈیا، یونین آف انڈیا کے ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں. تو جب میرے سامنے اگر یہ ایم پی جو ہے مادھیہ پردیش کے چیف منسٹری کی اسٹیٹمنٹ اگر آ جائے جس میں وہ کہیں کہ اٹ ول ہیپن ون ڈے اور سونر، یا جو آپ نے بھی اسٹیٹمنٹ سنائی وہ آ جائے. اور اس سے پہلے جب میں نے یہ آرٹیکل لکھا تھا تو اس وقت میں دیکھ رہا تھا کہ آفیشیل لیول پر یہ نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ہم اکھنڈ بھارت کی طرف جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ اشارہ اب یوگی جی ان کی، ہاں بالکل کی طرف کر رہے ہیں. اسی ان کے علاوہ بھی کچھ اور لوگوں نے یہ آفیشیل اسٹیٹمنٹ دی. مجھے یاد ہے 2020 میں جب میں نے اس پہ کام کیا تھا تو میں نے اپنی ٹیم کو لگایا تھا کہ مجھے جو ویو ہے آر ایس ایس کو اس کو ایک طرف رکھ دیں. کیا جو حکومت وقت ہے انڈیا کی اس وقت اس کے آفیشیل ریپرزینٹیٹیو کا بھی یہ موقف ہے؟ اگر یہ ہے تو یہ بہت ڈینجرس ڈیولپمنٹ بین الاقوامی قانون کے نیچے. تو اب وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اسی لیے جو پاکستان کو یہ چاہیے کہ اور تمام ممالک جو ہے انڈیا کے ارد گرد، ان تمام ممالک کی ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے ٹو گیو اے پش بیک آن دس اسٹیٹڈ پوزیشن ٹو دی انڈین گورنمنٹ. اور اسی طرح دنیا کو بھی اس چیز سے باور کروائیں کہ یہ غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہے. اس کی ایک اور فارمولیشن یہ ہے کہ اسے ہم کہتے ہیں ہسٹورک ٹائٹل کی بنیاد پر ٹائٹل کلیم کرنا. ہسٹری میں بے شمار امپائرز رہے ہیں. اب ہسٹورک ٹائٹل کو ایڈمٹ نہیں کیا جاتا. 1947 کے یو این چارٹر کے بعد تمام ہسٹورک کلیمز پیچھے رہ جاتے ہیں. جو بھارت والے ہیں وہ سوچتے ہیں کہ جو ہند ہے ہمارا اکھنڈ بھارت کے نام سے جتنا بھی ہند تھا، جو پرانے دور کے جو ہند جس کو کہتے تھے، وہ سارا واپس لیں گے. وہ یہ ممکن ہے؟ مشکل ہے، نہیں ہوگا، نہ نہیں ہو سکتا. اچھا، کیا سوچتے ہیں کہ کبھی پاکستان اور بھارت کی دوستی ہو سکتی ہے؟ دوستی ہو سکتی ہے اگر دونوں ممالک کرنا چاہیں تو. لیکن یہ اپنے کام نکلوانے کے لیے ایک دوسرے میں جھگڑے لگواتے ہیں. بس مجھے تو یہی چیز سمجھ آتی ہے. باقی کوئی مسائل نہیں ہے آپس میں؟ کوئی مسائل نہیں ہے. اب سوچ رہے ہیں کہ گورنمنٹ سوچ رہی ہے کہ انڈیا سے بات کی جائے. شہباز شریف صاحب یوں ہی گئے تھے، یوں ہی جا کر بھی انہوں نے یہ کہا کہ انڈیا کے ساتھ ہم نے 3 جنگیں لڑی، بہت زیادہ افسوس ہو رہا ہمیں، وہ نہیں لڑنی چاہیے تھی. اب سوچ رہے ہیں کہ رشتے برابر کیے جائیں، اب بیٹر کیے جائیں. اب بھی وہی انڈیا نہیں ہے جو کہ پہلے انڈیا تھا کہ جس کے ہم کہتے تھے کہ پولیٹیشین کہتے تھے جو مرضی ہو جائے ہم نے تعلقات نہیں رکھنے. تو اب ہم تعلقات رکھنے کے لیے کیوں جا رہے ہیں انڈیا سے؟ نہیں، شہباز شریف ٹھیک ہے آ رہے ہیں. ان قریب انہوں نے گھر سے کوئی ان کی جو ہے رشتہ داری بھی ہوگی، ہو سکتا ہے ان کی کوئی بہو بیٹی کی شادی بھی ادھر ہو. تو یہ تو اب چلنا ہے. انہوں نے ان کے ساتھ اپنی پرسنل رشتہ داری بھی کرنی ہے. ان کو ملکی مفادات تو وہ سب سے آ گیا نا. گھر کی رشتہ داری ہوگی، ایک دوسرے کے فیملی تعلقات ہوں گے تو ملک کے تعلقات بھی اچھے ہو